बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम इकरार करते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आपके आल पर जो सैयदुल अंबिया और खातमुन नबीयीन हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी औलाद, माल, इज़्ज़त और ईमान में इजाफा फरमाए और हर किस्म की ज़मीनी व आसमानी शर से महफूज रखे। 2024 में एक ऐसा वाक़या पेश आया है कि जिससे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस सच होती नजर आती है। रिवायत है कि तलहा बिन मालिक की आज़ाद करदा लौंडी उम्मुल हरीर बयान करती हैं, मैंने अपने मालिक को बयान करते सुना है। उन्होंने कहा कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अरबों की हलाकत कुर्ब क़यामत की अलामत है। असनाद ज़ईफ़ रवाह अत-तिरमिज़ी। डॉक्टर इसरार अहमद फरमाते हैं कि रिवायात के मुताबिक सारी उम्मत खैर है और अरब खैर की भी खैर है, लेकिन वो साथ ही हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस भी बयान करते हैं जिससे अरब के हलाक होने की अलामतें मिलती हैं। आपको बताते चलें कि सऊदी हुकूमत ने हाल ही में एक ऐसा कारनामा सरअंजाम दिया जो आज से पहले किसी ने न किया। 10 साल पहले कौन सोच सकता था कि बीजेपी जैसी फिरका परस्त पार्टी का कोई लीडर मुसलमानों की मुकद्दस तरीन जगह मदीने मुनव्वरा तक जा सकता है। लेकिन कहते हैं ना, जो कभी ना हुआ हो कभी कभी वही हो जाता है। 3 दिन कबल ये हादसा भी रूनुमा हुआ कि दयार रसूल के ठीक सामने सऊदी हुकाम ने बीजेपी की फायर ब्रांड लीडर और भारत की यूनियन मिनिस्टर मिसेज स्मृति ईरानी और जूनियर वजीर वी मुरलीधरन का बड़ी गर्मजोशी के साथ इस्तकबाल किया। मस्जिद नबवी, मस्जिद कुबा और जबल उहद का दौरा कराया गया। मस्जिद कुबा में मिसेज ईरानी को आब ज़मज़म भी पेश किया गया। आपको ये भी बताते चलें कि ये पहली दफ़ा हुआ है कि कोई औरत इस तरह नंगे सर मुक़द्दस मकामात के करीब गई हो और सोने पर सुहागा वो मुसलमान भी नहीं है बल्कि एक शिद्दत पसंद मुल्क की नुमाइंदा औरत है जो खुद भी मुसलमानों के खिलाफ बयान देती नजर आई है। इसे इन मुक़द्दस मकामात पर ले जाकर न सिर्फ सऊदी हुकूमत ने मुसलमानों के जज्बात को मजरूह किया है बल्कि अल्लाह के अहकामात की हुक्मदौली भी की है। हमें नहीं मालूम कि इस दौरे के पीछे वजीर साहिबा की अपनी जाती ख्वाहिश थी या सऊदी हुकाम की खुद को लिबरल दिखाने की एक और कोशिश। बहरहाल इस वाक़े से इतना अंदाजा हो गया है कि आने वाले दिनों में ये तमाशा मक्का मुकर्रमा में भी किया जा सकता है। ए ईमान वालों, मुशरिक बिल्कुल नापाक है तो इस साल के बाद वो मस्जिद हराम के करीब ना आने पाए। और अगर तुम्हें मुहताजी का डर है तो अनकरीब अल्लाह अपने फजल से अगर चाहेगा तो तुम्हें दौलतमंद कर देगा। बेशक अल्लाह इल्म वाला, हिकमत वाला है। इससे जाहिर होता है कि मुशरिकीन का दाखिला हुर्मत वाली तमाम जगहों पर ममनू है। इस वीडियो में आपको अरब की हलाकत व तबाही के असबाब बताएंगे। इसके साथ साथ स्मृति ईरानी के दौरे अरब के अगराज व मकासद के बारे में भी आगाह करेंगे। वीडियो बहुत मालूमाती होने वाली है, इसलिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। दोस्तों, अरबों को अल्लाह ने बहुत फजीलत बख्शी है क्योंकि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अरब में ही मबूस किया गया और हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे अल्लाह ने कुरान मजीद भी अरबी ज़बान में नाजिल किया। इसकी वजह से अरबों को बहुत ज़्यादा फजीलत दी गई। इसके अलावा भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अरबों को तमाम लोगों पर न सिर्फ फजीलत अता की है बल्कि बाकी दुनिया में भी वो बुलंद मुकाम रखते हैं। मगर अफसोस की बात यह है कि उन्होंने इस इम्तियाजी वस्फ कभी पास न रखा बल्कि उनकी अशराफिया ने अल्लाह की अता करदा नेमतों और इम्तियाजी हैसियत की कदर नहीं की। हम सब जानते हैं कि अरब इमारात दुबई में फहुश कल्चर को रिवाज देने वाले यही अरब है। अरब सरजमीन अरब में भी ये फितने सर उठा रहे हैं, जैसे कि कुछ अरसे पहले भारतीय मौसीकारों को बुलाकर कॉन्सर्ट करवाया गया और इस्लामी सकाफत की धज्जियां बिखेरी गईं। अरब एक ऐसी सरजमीन से ताल्लुक रखते हैं जहां से इस्लाम का नूर फूटा और दुनिया में एक नई सकाफत की बुनियाद रखी गई जिसे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तरवीज व तरक्की दी। यूं न सिर्फ अरब इस्लामी सकाफत और रिवायात के अमीन है बल्कि पूरी दुनिया में मुसलमानों के नुमाइंदे भी अरबी हैं। अब ऐसे में अगर वो इस्लामी इक़दार को पामाल करते हैं तो वो पूरी उम्मत मुस्लिमा को तकलीफ पहुंचाते हैं। जब कौमों में बदअमली, बेराह रवी, बदखलकी, गफलत इज्तिमाई तौर पर घर कर जाती है तो तबाही और बर्बादी उसका मुकद्दर बन जाती है। इंसान ने तकरीबन हर दौर में ये कोशिश की है कि उसकी इज्तिमाई और माशरती जिंदगी मुस्तहकम रहे। इंसानी माशरा इंसानों से तश्कील पाने वाले ऐसे मजमूए को कहते हैं जो बाहमी तौर पर यकसा जिंदगी बसर करते हैं और अपनी ज़रूरत जिंदगी को पूरा करने में और जिंदगी के मुख्तलिफ उमूर की अंजामदही में एक दूसरे के मोहताज होते हैं और इसके साथ साथ अकायद व नज़रियात, मुश्तरिक आदाब व आतात और यकसा अहदाफ के मालिक होते हैं। जब वो इज्तिमाई तौर पर फितरत के खिलाफ चले, जब वो कानून कुदरत को तोड़कर उसके नाफरमान और गुस्ताख बने और खुदा के मुतय्यन करदा कवानीन से इन्हिराफ किया, बनी नौ इंसान को इनफरादी बदअमली की सजा दुनिया में नहीं मिलती, इसका हिसाब किताब आखिरत में है। मगर जब कौम इज्तिमाई तौर पर बदअमल हो जाए तो इसकी सजा दुनिया में ही मिल जाती है। तारीख में ऐसी कौमों का जिक्र भी है। कुरान करीम ने भी ऐसी कौमों का जिक्र किया है जिनमें इखलाकी बदअमली, बेराह रवी घर कर गई थी। क्या उन्होंने
نہیں دیکھا کہ ہم نے ان سے پہلے قوموں کو تباہ کر دیا تھا جنہیں ہم نے زمین میں اتنا مضبوط اور پائیدار اقتدار دیا تھا کہ ایسا اقتدار تمہیں بھی نہیں دیا، اور ہم نے ان پر لگاتار برسنے والی بارش بھیجی، اور ہم نے ان کے مکانات اور محلات کے نیچے سے نہریں بہائی۔ پھر ہم نے انہیں اتنی پرآسائش اور پرعشرت زندگی دینے کے باوجود ہم نے انہیں ہلاک کر دیا، اور ان کے بعد ہم نے دوسری امتوں کو پیدا کیا۔ سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور اے کافرو، تم سے پہلے ہم بہت سی قوموں کو جب انہوں نے ظلم کیا تو اس ظلم کی سزا میں ہلاک کر چکے ہیں۔ ان کے پاس ان کے رسول کھلی نشانیاں لے کر آئے تھے، ان نشانیوں کو دیکھ کر انہیں ایمان لے آنا چاہیے تھا، لیکن وہ ایسے کہاں تھے کہ ایمان لے آتے۔ اے کافروں، ہم مجرم لوگوں کو اسی طرح ہلاک کر کے ان کی سرکشی کا بدلہ دیا کرتے ہیں۔ سورہ حجر میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اور ہم نے کوئی بھی بستی ہلاک نہیں کی مگر یہ کہ اس کے لیے ایک معلوم نوشتہ قانون تھا جس کی انہوں نے خلاف ورزی کی اور اپنے انجام کو جا پہنچے۔ سورہ مریم میں اللہ رب العزت فرماتا ہے، اور ہم نے ان سے پہلے کتنی ہی قوموں کو ہلاک کر دیا ہے، کیا آپ ان میں سے کسی کا بھی وجود دیکھتے ہیں یا کسی کی کوئی آہٹ بھی سنتے ہیں؟ ہم تاریخ کے سبھی ادوار کھنگال کر اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ مجموعی طور پر انسان کی زندگی میں بگاڑ غالب رہا اور اصلاح کے بہت کم آثار دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اسی مجموعی بگاڑ کی وجہ سے قومیں زوال پذیر ہوئیں اور اپنے انجام کو پہنچی۔ جب ہم قرآن کریم کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ قدرت قوموں کے عروج و زوال اور قوموں کی تباہی و بربادی کے اطلاق میں قوموں کے درمیان فرق نہیں کرتی۔ جو قوانین یہود و نصارہ کے لیے ہیں وہی امت مسلمہ کے لیے ہیں، جو اصول اہل باطل کے لیے ہیں وہی اہل حق کے لیے ہیں، جو اہل کفر کے لیے ہیں وہی اہل ایمان کے لیے ہیں۔ قرآن کریم میں بیان کردہ قوانین اٹل ہیں جن میں تبدیلی نہیں ہو سکتی، ان کو سنت اللہ کہا گیا ہے، یہی اللہ کی سنت ہے۔ قرآن کا پیمانہ ہمارے سامنے ہے، اس سے ہم خود کو پرکھ سکتے ہیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے۔ اس وقت ملت اسلامیہ بڑے بڑے فتنوں اور صدموں میں گھری ہے۔ ہر بڑا فتنہ چاہے وہ ملکی سطح پر ہو یا عالمی سطح پر، ستوت بغداد میں ہو یا ستوت اندلس، خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہو یا مسئلہ کشمیر یا مسئلہ فلسطین، یہ سب امت مسلمہ کو بیدار کرنے اور خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے رونما ہو رہے ہیں، اور یہ سب دیکھ کر ان کا خون کھولتا ہے یا نہیں، ان کا ضمیر جاگتا ہے یا نہیں، مگر شاید ہم سب ان آزمائشوں میں بری طرح ناکام رہے ہیں۔ یہ سب کچھ دیکھ کر بھی ہمارا خون نہیں کھولا، ہماری مردہ غیرت نہیں جاگی، ہمارے سوئے ضمیر بیدار نہیں ہوئے۔ بغداد جلتا رہا، قوم سوئی رہی، کابل اجڑتا رہا، قوم مدہوش تھی، عراق برباد ہو گیا، قوم بغیرتی کی چادر اوڑھے رہی، لیبیا پر آگ و آہن کی بارش رہی، قوم غفلت سے بیدار نہ ہوئی، فلسطین و کشمیر برما میں مسلمانوں کی نسل کشی جاری رہی، قوم کی آنکھیں نہیں کھلیں۔ ہمارے عظیم جرنیل سلطان صلاح الدین ایوبی کی قبر کو ٹھڈے مارے گئے اور کہا گیا، لو صلاح الدین ہم یہاں تک آ گئے، تم کب تک سوئی رہو گے؟ اصل میں یہ صلاح الدین ایوبی کی قبر کو ٹھڈا نہیں تھا بلکہ ملت اسلامیہ کے وجود پہ ٹھڈا تھا۔ ہمیں کہا گیا، ہمیں للکارا گیا کہ لو ہم یہاں تک آ گئے، تم غفلت سے کب اٹھو گے؟ تمہارے مردہ ضمیر کب زندہ ہوں گے؟ تمہارے مردہ اور خوابیدہ روحیں کب بیدار ہوں گی ہم سے مقابلے کو؟ مگر افسوس ہم نے ان کی کسی للکار پر کان نہیں دھرا۔ ہم 313 تھے تو زمانے کی کایا پلٹ دی۔ آج ہم 1.5 ارب ہیں لیکن پھر بھی کوئی حیثیت نہیں رکھتے، بے جان مٹی ہیں۔ اگر مٹی میں بھی جان ہو تو وہ بڑے بڑے تناور شجر پیدا کر کے سائبان تو پیدا کرتی ہے، مگر ہماری ملت اسلامیہ کے وجود کی مٹی اس سے بھی گئی گزری ہے کہ کوئی دیداور پیدا نہ کر سکی جو ہمارا سائباں ہو سکے۔ ہم تعداد میں اربوں مگر بے جان اور مردہ مٹی کے ڈھیر بن چکے ہیں۔ ہمارے حکمران بے حسی کی چادر اوڑھ چکے ہیں، ان کی غیرت اور مذہبی حمیت دم توڑ چکی ہے، انہیں دین و ملت پر ہونے والی کسی اونچ نیچ پر کوئی بھی دکھ اور صدمہ نہیں پہنچتا۔ دشمن کو میر صادق اور میر جعفر بہت سستے داموں میں مل رہے ہیں، جہاں بددیانت حکومتوں، کرپٹ انتظامیہ، بے ضمیر رہنما، جھگڑالو علماء، فسادی ملا، بے اثر پیر و مشائخ ہوں تو امت کی بیداری اور اصلاح کیسے ممکن ہو سکتی ہے؟ چمن کے مالی خود ہی چمن کی جڑیں کاٹ رہے ہیں اور اس کے تنوں کو کھوکھلا کر رہے ہیں۔ آج کس کے گھر لوٹے جا رہے ہیں، کس کے وسائل پہ قبضے ہو رہے ہیں؟ آج دنیا میں 400 کس کی نسل کشی کی جا رہی ہے، ہر سو جلی لاشیں بکھری، لاشیں کٹے اعضاء، بین کرتی مائیں، سسکتی بہنیں، اجڑے سہاگ، بلکتے بے سہارا بچے کس ملت سے وابستہ ہیں؟ آج دنیا میں کون سی قوم ظلم و ستم کی چکی میں پس رہی ہے؟ کیا یہ سب کسی نے سوچا؟ کیا یہ سب دیکھ کر کسی کا خون کھولا؟ کب بیدار ہوگی یہ سوئی ہوئی بے جان ملت؟ کب کھلیں گے اس امت کی آنکھیں؟ اگر کسی بہت گہری نیند میں سوئے ہوئے کو ٹارچر کریں یا کوئی کیڑا مکوڑا بھی ڈس لے تو فوراً بیدار ہو جاتا ہے، مگر بد نصیب امت ایسے ہوئی ہے کہ اتنے بڑے بڑے ٹارچر پہنچنے پر بھی قوم کو ذرا جنبش نہیں آتی کہ وہ کروٹ ہی بدل لے۔
जैसे किसी मुर्दा को जितना मर्जी टॉर्चर करते रहो उसमें जरा जुम्बिश नहीं आती, इसी तरह हमारा हाल है। हम गफलत में पड़े इतनी गहरी नींद सो रहे हैं कि हमारी मिल्लत के जिस्म पर कितने बड़े टॉर्चर और जख्म आए मगर हम में जरा भी हरकत और जुम्बिश नहीं आई। यूं लगता है जैसे हम बेदार होने के लिए हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के सूर फूंकने के इंतजार में हों कि अगर हमें सूर की आवाज सुनाई देगी तो हम उठेंगे। इससे पहले हम उठने वाले नहीं, मगर इससे पहले उठना हमें कोई फायदा नहीं देने वाला और न हमारे किसी मफाद में होगा। इतने बुरे हालात में भी अरब कौम और इसके हुक्मरान अपनी मनमस्ती में खोए हैं। इन्हें गैर मुस्लिमों से ताल्लुकात बढ़ाने और बनाने की फिक्र है। वो उम्मत मुस्लिमा की ज़बूहाली और उन पर होते हुए जुल्म से बेखबर हैं, अपने आप में गर्क और मदहोश हैं। आज हमारे अंदर ईमान कमजोर है, हम सिर्फ नाम के मुसलमान रह गए हैं। हमारे किरदार यहूद और नसारा से भी गए गुजरे हैं। हमसे तो सिख बेहतर हैं जो अपने गुरु की एक अदा को अपनाए हैं। सिख इस वक्त दुनिया में जहां भी हैं, जिस भी ओहदे पर हैं, वो अपने गुरु का नमूना पेश करते हैं। वो दुनिया के बड़े से बड़े ओहदे पर भी पहुंच जाएं, अपने गुरु के जैसी दाढ़ी और सर पे पग रखने से नफरत व हतक महसूस नहीं करते। हम में मजमूई तौर पर अपने आका करीम अलैहिस्सलाम की कौन सी अदा मौजूद है? हम में आका करीम का कौन सा इखलाक व आदात मौजूद है? हम में आका करीम का कौन सा किरदार मौजूद है? हम आपके किस उस्मा पर अमल पैरा हैं? जवाब यकीनन कोई नहीं। मगर इसके बरक्स अरब में ऐसी कौन सी इखलाकी बुराइयां हैं जो अरब माशरे में मौजूद नहीं? वो कौन सी गलाजत, गंदगी और खबासत है? वो कौन से गलत अतवार हैं जो अरब में मौजूद नहीं? वो कौन सी खल्कियात हैं जिनकी उनमें कसरत नहीं? जुल्म, ज्यादती, हसद, हक परस्ती और मफाद परस्ती, क्या ये हमारे इज्तिमाई फेल नहीं? मनशियात के बाजार, हविस के अड्डे, शराब खाने, जुआ, सूदखोरी, हरामखोरी, बददियानती, धोखाधड़ी, झूठ, हसद, दोगलापन, ये सब अरब में पाया जाता है। अब तशद्दुद, तासुब, असबियत और इंसानी दुश्मनी के ऐसे कौन से मुजाहिर हैं जो अरब माशरे में देखने को नहीं मिलते? इन सवालात का जवाब यकीनन हाँ में मिलेगा। ये अरब ही हैं जो हाल मस्त और माल मस्त है, जो अपने प्यारे पैगंबर आका करीम अलैहिस्सलाम की तमाम तर तालीमात को फरामोश कर चुके हैं और अब तबाही के रास्ते पे चल पड़े हैं। अगर ऐसे में अरब माशरे पर तबाही नहीं आएगी तो क्या होगा? किताबुल फतन में है कि हमसे मालिक बिन इस्माइल ने बयान किया, कहा हमसे सुफान बिन अयनिया ने बयान किया, उन्होंने ज़हरी से सुना, उन्होंने उर्वा से, उन्होंने ज़ैनब बिनते उम्मा सलमे रज़ियल्लाहु अन्हा से, उन्होंने उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु अन्हा से और उन्होंने ज़ैनब बिनते जोहश रज़ियल्लाहु अन्हा से कहा। उन्होंने बयान किया, नबी करीम अलैहिस्सलाम नींद से बेदार हुए तो आपका चेहरा सुर्ख था और आप अलैहिस्सलाम फरमा रहे थे, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अरबों की तबाही इस बला से होगी जो करीब ही आ लगी है। आज याजूज माजूज की दीवार में इतना सुराख हो गया और सुफियान ने 90 या 100 के अदद के लिए उंगली बांधी। पूछा गया, क्या हम इसके बावजूद हलाक हो जाएंगे कि हम में सालिहीन भी होंगे? फरमाया, हाँ, जब बुराई बढ़ जाएगी तो ऐसा ही होगा। दोस्तों, 2024 में ये अलामतें ज्यादा करीब होती नजर आ रही हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत के बारे में बयान फरमाई थी। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हम एक दिन हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर थे कि अचानक सामने से एक शख्स नमूदार हुआ जिसके कपड़े बहुत उजले, सफेद और बाल बहुत ही स्याह थे। इस शख्स पर सफर का कोई असर दिखाई न दे रहा था, लेकिन हम सब इससे नाशना भी थे। ये बड़े एहतराम से हाजरीन के हल्के से गुजरता हुआ आगे बढ़ा और आका करीम के सामने आकर दो जानू होके बैठ गया और अपने दोनों घुटने हुजूर के घुटनों से मिला दिए, अपने हाथ हुजूर की रानों पर रखे और अर्ज की, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इरशाद फरमाइए कि इस्लाम क्या है? आपने फरमाया, इस्लाम ये है, तुम ये शहादत दो कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद उसके रसूल हैं। नमाज कायम करो, ज़कात दो, माह रमज़ान के रोज़े रखो और इस्तिताअत की सूरत में हज बैतुल्लाह अदा करो। इस नौवारिद साइल ने आपका जवाब सुनकर कहा, आपने सच फरमाया। हज़रत उमर फरमाते हैं, हमको उस पर बड़ा ताज्जुब हुआ कि यह शख्स सवाल भी पूछ रहा है और खुद ही इसकी तस्दीक भी कर रहा है। इसके बाद उस अजनबी ने अर्ज किया, मुझे बतलाइए ईमान क्या है? आपने फरमाया, ईमान ये है कि तुम अल्लाह को और उसके फरिश्तों को, उसकी नाजिल करदा किताबों को, उसके रसूलों और याम आखिरत को हक जानो और हक मानो और हर खैर शर की तकदीर को भी हक जानो और हक मानो। ये सुनकर भी उसने कहा, आपने सच फरमाया। इसके बाद उसने पूछा, मुझे बतलाइए कि एहसान क्या है? आपने फरमाया, एहसान ये है कि अल्लाह की इबादत इस तरह करो गोया कि तुम उसे देख रहे हो, और अगर तुम इस हाल को न पा सको तो अल्लाह ताला तो तुम्हें यकीनन देख रहा है। इस शख्स ने अर्ज किया, मुझे वक़ूअ क़यामत के बारे में बताइए। आपने फरमाया, इसके बारे में जवाब देने वाला सवाल करने वाले से ज्यादा जानने वाला नहीं है। उसने कहा, तो फिर मुझे क़यामत की कुछ अलामात ही बता दीजिए।
آپ نے فرمایا جب باندیوں سے ان کی مالکہ اور آقا پیدا ہوں اور جب تم دیکھو کہ برہنہ تن برہنہ پا اور تہیں دست چرواہے بڑی بڑی عمارتیں بنانے لگے اور ان پر اترانے لگے تو سمجھ لو کہ قیامت قریب ہے۔ اس استفسار کے بعد وہ شخص اجازت لے کے رخصت ہوا۔ میں کچھ دیر وہیں رہا تو حضور نے مجھ سے پوچھا، اے عمر تمہیں خبر ہے کہ سوال کرنے والا شخص کون تھا؟ میں نے عرض کی، اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا وہ جبرائیل تھے اور تمہاری اس مجلس میں اس لیے آئے تھے کہ تمہیں تمہارا دین سکھا دیں۔ دوستو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی نشانی میں سے ایک نشانی یہ بھی بتائی تھی کہ عرب ممالک تباہ ہو جائیں گے اور ان ممالک میں ایسی تباہی آئے گی کہ کوئی روکنے والا نہ ہوگا۔ ایک آرٹیکل میں کہا گیا کہ عرب دنیا کے سنہرے دور کا خاتمہ ہونے والا ہے اور اس کی تکلیف سارا علاقہ محسوس کرے گا۔ حالانکہ یہ آرٹیکل زیادہ تر معیشی تخمینے لگانے والا تھا، لیکن تباہی اس طرح تھوڑی تھوڑی کر کے ہی آتی ہے، مگر پتہ تب چلتا ہے جب پانی سر سے گزر چکا ہوتا ہے۔ یہ پیشن گوئی سب سے پہلے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کی تھی اور آج ارد گرد کے ایسی خبریں آ رہی ہیں جو اس کو سچ کر کے دکھا رہی ہیں۔ عرب اتنی بڑی مملکت ہونے کے باوجود کفار و مشرکین کی خوش آمدیں کرتا پھر رہا ہے۔ 9 جنوری 2024 کو مسلمانوں کے دل پہ ایک چھوٹی سی قیامت گزر گئی جب ایک انڈین عورت سعودی عرب کے 2 روزہ دورے پہ روانہ ہوئی۔ سمرتی ایرانی انڈین وزیر کا 2 روزہ دورہ اس وقت سوشل میڈیا کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ اس دورے پر انہوں نے اپنے بقول مدینے کا تاریخی سفر کیا اور وہ مسجد نبوی جبل احد اور مسلمانوں کی پہلی عبادت گاہ سمجھے جانے والی مسجد قباء گئی۔ انہوں نے سابقہ ٹویٹر ایکس پر اس دورے پر سعودی حکام کا شکریہ ادا کیا اور اسے انڈیا اور سعودی عرب کے درمیان ثقافتی اور روحانی روابط کا عکاس بتایا۔ انڈین ذرائع ابلاغ میں یہ کہا گیا ہے کہ ایسا پہلی بار ہوا ہے کہ مدینے میں کسی غیر مسلم وفد کا استقبال کیا گیا ہو، تاہم اس کی آزادانہ ذرائع سے تصدیق نہیں ہو سکی۔ سعودی سیاحتی اتھارٹی کی ویب سائٹ وزٹ سعودی کے مطابق غیر مسلم افراد مکے اور مدینے کی مقدس مساجد مسجد نبوی اور مسجد الحرام میں داخل نہیں ہو سکتے، تاہم اس کے اطراف کے تاریخی اور ثقافتی مقامات سبھی کے لیے کھلے ہیں۔ انڈیا کی اقلیتی امور کی وزیر سمرتی ایرانی پیر سے سعودی عرب کے 2 روزہ سرکاری دورے پہ ہیں۔ ان کا یہ دورہ سعودی عرب سے انڈیا کے تعلقات کو مزید بہتر کرنے کے سفارتی مشن کا حصہ ہے۔ ان کے ساتھ انڈیا کے جونیئر وزیر خارجہ وی مرلی دھرن اور ایک وفد بھی اس دورے میں شامل ہیں۔ انڈین وفد نے جدہ میں اترنے کے بعد مدینے کا بھی دورہ کیا۔ انڈین میڈیا کے مطابق اس موقع پر سمرتی ایرانی نے انڈیا اور سعودی عرب کے درمیان 2024 کے حج کے لیے ایک باہمی معاہدے پر دستخط کیے۔ اس کے تحت 2024 کے حج کے لیے انڈین عازمین کی تعداد 1,75,025 طے کی گئی ہے۔ خاتون وزیر نے انڈین عازمین کے لیے بہترین سہولیات فراہم کرنے کی غرض سے انڈین حج رضاکاروں، حکام اور عمرے کے لیے آئے ہوئے انڈین شہریوں سے بات چیت کی۔ وزیر نے سعودی عرب میں مقیم انڈین شہریوں اور وہاں کے بزنس وفد سے بھی بات چیت کی ہے۔ دلی سے BBC کے نامہ نگار شکیل اختر کے مطابق انڈیا اور سعودی عرب کے درمیان اقتصادی تعلقات مسلسل بڑھ رہے ہیں اور سعودی کمپنیاں انڈیا میں بڑے پیمانے پہ سرمایہ کاری کر رہی ہیں۔ سعودی عرب میں 25 لاکھ سے زائد انڈین شہری مختلف شعبوں میں کام کر رہے ہیں۔ انڈین میڈیا نے ایرانی کے مدینے میں استقبال کو غیر معمولی اور تاریخی قرار دیا۔ انڈیا کے سرکاری ٹی وی چینل دوردرشن نے اپنی خبر میں کہا کہ مرکزی وزیر سمرتی ایرانی خارجی امور کے وزیر مملکت وی مرلی دھرن کے ہمراہ سعودی عرب کے شہر مدینہ کے تاریخی دورے پر ہیں۔ سمرتی ایرانی نے مدینے میں اپنے قیام کے دوران مسجد نبوی کے اطراف سے تصاویر ٹویٹ کی۔ انڈین وفد نے احد کے پہاڑ اور مسجد قباء بھی ٹویٹ کیا۔ انڈین میڈیا میں کہا گیا ایرانی کے اس دورے سے مذہب اور ثقافت کے شعبے میں باہمی مفاہمت اور اشتراک کو مدد ملے گی۔ اس بیان پر ذرا غور کریں، کون سے رشتے جب اللہ نے مشرکین کو مسلمانوں کا کھلا دشمن قرار دیا۔ سعودی عرب میں سیاحت کو فروغ دینے کے لیے قائم کی گئی ویب سائٹ وزٹ سعودی نے ٹورسٹ ویزا ہولڈر کے لیے پیغام شائع کر رکھا ہے کہ مکہ اور مدینے کے مقدس شہر صرف مسلمان سیاحوں کے لیے مختص ہیں، جہاں ہر سال لاکھوں مسلم زائرین آتے ہیں۔ سعودی عرب میں امریکی سفارت خانے کی ویب سائٹ پہ کہا گیا ہے کہ سعودی حکومت نے غیر مسلم افراد پر مرکزی مکہ شہر اور مدینہ کے مذہبی مقامات میں داخلے پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔ تاہم وزٹ سعودی کے مطابق 2 مقدس شہروں کے بیچ ایسے کئی مقامات ہیں جو ہماری مقامی تہذیب اور تاریخ بتاتے ہیں اور یہ سب کے لیے کھلے ہیں۔ سعودی عرب کے ڈی ویزا کی ویب سائٹ کے مطابق غیر مسلم افراد کو مدینے کی سیر کی دعوت دی جاتی ہے، تاہم مسجد نبوی اور اس کے احاطے کی حرمت کو برقرار رکھنے کے لیے یہاں ان کا داخلہ ممنوع ہے۔ اس میں مزید کہا گیا کہ غیر مسلم افراد عام طور پر سعودی مذہبی مقامات مساجد میں داخل نہیں ہو سکتے، لیکن اس میں بعض معاملوں میں استثناء حاصل ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر غیر مسلموں کو مکے کی مسجد الحرام کے باہری علاقوں کا دورہ کرنے کی اجازت ہے، لیکن وہ اس کے اندر داخل نہیں ہو سکتے۔ آپ اپنے پلان کے تحت ہر مذہبی مقام کے حوالے سے مخصوص قواعد و ضوابط چیک کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں امریکی مشن کی 30 مئی 23 کی رپورٹ کے مطابق
23 جولائی کو مکے کی پولیس نے کہا تھا کہ اس نے اس سعودی شخص کو گرفتار کر لیا ہے جس نے ایک اسرائیلی یہودی رپورٹر کو مکے میں داخل ہونے میں مدد کی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ یہ مکے میں غیر مسلموں کے داخلے پر پابندی کے قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ جولائی 18 کو اسرائیلی چینل 13 نیوز نے ایک صحافی کی 10 منٹ کی رپورٹ نشر کی تھی جس میں انہیں مسجد الحرام کے سامنے سے گزرتے اور جبل رحمت پہ چڑھتے دکھایا گیا تھا۔ امریکی رپورٹ کے مطابق آن لائن مسلمانوں اور سعودی شہریوں نے اس پر غم و غصے کا اظہار کیا تھا۔ صدارت عامہ برائے امور حرمین شریفین کی سربراہ عبد الرحمن السدیس نے مقامی سعودی مقدس مقامات کے احترام پہ زور دیا تھا اور کہا تھا کہ کسی خلاف ورزی کو برداشت نہیں کیا جائے گا، چاہے اس کا تعلق کسی بھی قومیت یا ان کے کام کی نوعیت سے نہ ہو۔ جیسے پاکستانی صارف کرن بٹ اسے انڈیا اور سعودی عرب کے درمیان سفارتی تعلقات کی نئی بلندی قرار دیتے ہیں، تاہم بعض صارفین ان کی مدینے میں موجودگی پر طرح طرح کے اعتراض کرتے نظر آئے۔ کچھ لوگوں نے ان کی جانب سے ساڑی پہننے اور حجاب نہ اوڑھنے پر تنقید کی، جبکہ ایسے تبصرے بھی کیے گئے کہ بطور غیر مسلم انہیں مدینے میں داخلے کی اجازت ہی کیوں دی گئی۔ دوسری طرف ایسے صارف بھی ہیں جنہوں نے اس دورے پر ایرانی کو سراہا۔ واضح رہے کہ بھارتی وفد نے حکمران جماعت بی جے پی کی یونین وزیر سمرتی ایرانی کی قیادت میں مدینہ منورہ کا دورہ کیا ہے۔ سعودی حکام نے پہلی بار کسی غیر مسلم وفد کو خصوصی درخواست پر اس طرح مدینے کا دورہ کرایا ہے۔ خیال رہے کہ سعودی وزارت حج کے زیر اہتمام بین الاقوامی حج و عمرہ کانفرنس کی نمائش پیر 8 جنوری سے جدہ کے سپر ڈوم میں شروع ہوئی، جو 11 جنوری تک جاری رہی تھی، جس میں 80 سے زائد ملکوں کے وزراء اور عہدیدار شرکت کر رہے تھے۔ اس کانفرنس کے پیش نظر بھارتی وزیر مملکت برائے امور خارجہ اور دیگر اعلیٰ حکام سعودی عرب کے 2 روزے دورے پر تھے۔ اس دورے کے دوران سعودی حکام نے پہلی بار بھارتی وفد کو مسجد نبوی کا دورہ بھی کرایا، جس کی تصدیق ایرانی نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر مختلف پوسٹ شیئر کر کے کی ہے۔ سورہ توبہ میں ہے اور مشرکوں کو مسجد حرام میں نہ جانے دیا جائے۔ اب سوال یہ ہے کہ کافروں کو مسجد میں داخل ہونے دینے اور نہ ہونے دینے پہ اختلاف ہے۔ حضرت ابو امام حنیفہ کے نزدیک یہ ہے کہ آئندہ سال میں ان کو مشرکانہ طرز پر حج و عمرہ کرنے کی اجازت نہ ہوگی، اور اس کی دلیل وہ حدیث ہے کہ آپ نے حضرت ابو بکر صدیق حضرت علی رضی اللہ عنہ کی موجودگی میں حج کے موسم میں اعلان براعت کر دیا تھا۔ وہ اسی کا اعلان تھا، لہٰذا آیہ مذکورہ کے معنی بھی یہی ہیں کہ ان کو حج عمرہ کی ممانعت کی گئی، یعنی اسلام کا ایک سیاسی حکم ہے جس کا اعلان سورہ برات کے شروع میں کر دیا گیا ہے کہ جس قدر مشرکین مکے میں موجود تھے ان سے حرم کو خالی کروانا مقصود تھا، تب کہ آئندہ ان کے غلبے کا کوئی بھی خطرہ نہ رہے۔ جہاں تک مساجد کو نجاستوں سے پاک رکھنے کا مسئلہ ہے، وہ ایک مستقل مسئلہ ہے جو قرآن و حدیث سے ثابت ہے، لیکن اس آیت کا تعلق اس مسئلے سے نہیں ہے، کیونکہ فتح مکہ کے قبیلہ صف مقیف کا ایک وفد آیا تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے حرم میں ہی ٹھہرایا، حالانکہ یہ وفد کافروں کا تھا۔ صحابہ نے کہا بھی کہ یا رسول اللہ، یہ وفد کفار کا ہے، یہ نجس ہیں۔ آپ نے انہیں مسجد حرام میں ٹھہرایا تو آپ نے فرمایا مسجد کی زمین پر ان کی نجاست کا کوئی اثر نہیں پڑتا۔ اس سے پتہ چلا کہ مشرکین کو جو نجس کہا گیا وہ کفر و شرک کی نجاست ہے۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت جابر سے فرمایا کہ کوئی مشرک بھی مسجد کے پاس نہ جائے بجز اس کے کہ مسلمین کا کوئی غلام یا اس کی لونڈی۔ اس حدیث میں کافر غلام اور کافرہ لونڈی کو مسجد میں جانے کی اجازت دی۔ انہی آیات و حدیث کے پیش نظر اگر خلیفہ مسلمین اجازت سے مسجد میں داخل ہونا چاہے تو ہو سکتا ہے، اور ظاہری نجاست کی حالت میں تو کافر و مسلمان دونوں کا داخلہ مسجد میں ممنوع ہے۔ پھر جمہور کے نزدیک مسجد حرام سے مراد پورا حدود حرم ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کھینچا تھا۔ پھر آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا دائرہ اور وسیع کر دیا کہ پورے جزیرۃ العرب سے کافروں کو نکالنے کا حکم فرمایا کہ مکہ مکرمہ اسلام کی مرکزی جگہ ہے اور یہ اسلام کا قلعہ ہے، یہاں کسی غیر مسلم کو رکھنا گوارا نہیں کیا جا سکتا۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس کو پورا کیا۔ بس جب پورے حدود حرم بلکہ جزیرہ عرب میں مشرکین کا داخلہ ممنوع ہو گیا تو ان کو مسجد حرام میں آنے کا مسئلہ ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس سے آپ کو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ علیہ کی تفسیر، حدیث اور فقہ میں بصیرت تامہ کا اندازہ ہو گیا ہوگا۔ غیر مسلموں کی سال بھر تجارت اور حج و عمرہ کے موقع پر آمد و رفت بند ہونے سے وہ سامان تجارت جو وہ لایا کرتے تھے اور دوسرے مالی فوائد جو ان کی آمد سے اہل مکہ کو حاصل ہوتے تھے وہ لازماً ختم ہوتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس اندیشے کو رفع کرنے اور مسلمانوں کو تسلی دینے کے لیے الفاظ نازل فرمائے کہ تجارت اور کاروبار کی بندش کی فکر مت کرو، اللہ تعالیٰ چاہے گا تو تمہیں ضرور غنی کر دے گا، وہ سب کچھ جانتا ہے۔ یہ تو اس کے لیے کچھ بات ہی نہیں کہ وہ مسلمانوں کو کیسے غنی کرتا ہے، مگر اس کا ہر کام اور طریقہ حکمت پر مبنی ہے۔ چنانچہ اس کے بعد فتوحات عالم کا وہ سلسلہ جاری ہوا کہ قیصر و کسریٰ کے خزانے مسلمانوں کے ہاتھ آئے اور وہ سب اللہ کے فضل سے غنی ہو گئے۔ پھر حج و عمرہ کرنے والے مسلمانوں کی اتنی کثرت ہوئی کہ فقر کا مسئلہ ہی نہ رہا۔ اس وقت
1431 हिजरी में 35 से 40 लाख हाजियों ने हज किया और सऊदी हुकूमत का अंदाजा है कि चंद ही साल में ये तादाद करोड़ों तक पहुंच जाएगी। कुछ ऐसी रिवायात भी मिलती हैं जिनसे यहूदी और ईसाइयों को इस मामले में कुछ रियायत मिल सकती है, जबकि मुशरिकीन और बुत परस्तों के लिए सख्त हिदायत है। अब ऐसे हालात में सऊदी अरब के इस अमल को ऐसा प्रोटोकॉल देना बिल्कुल जायज है जो उन्हें तबाही और क़यामत की जानिब एक और कदम बढ़ा देगा। ये औरत जो नंगे सर सऊदी अरब के मुकद्दस मुकामात पे गई और मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलती नजर आई, ये मुसलमानों को हज की सहूलियात दिलवाने नहीं बल्कि अंदर खाने अपने मामलात को ठीक करने सऊदी अरब गई। इसके लिए आपको दोनों ममालिक के हालात बताते हैं। ठीक 3 साल पहले जब सऊदी अरब के वली अहद मोहम्मद बिन सलमान इंडिया के पहले दौरे पे आए थे तो वजीर आजम नरेंद्र मोदी प्रोटोकॉल को नजरअंदाज करते हुए खुद हवाई अड्डे पहुंचे और गले मिलकर उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। मोहम्मद बिन सलमान का ये दौरा महज रस्मी न था बल्कि इसके जरिए स्ट्रैटेजिक और सफारती हलकों में कई पैगाम जा रहे थे। मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब के वजीर दिफा भी हैं। कुछ माह बाद यानी 2019 अक्टूबर में वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भी सऊदी अरब का दौरा किया। इस दौरे के दौरान इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान एक स्ट्रैटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल भी कायम की गई थी। हालांकि सऊदी अरब और इंडिया के ताल्लुकात बुनियादी तौर पर तेल के इर्द गिर्द मरकूज थे, लेकिन स्ट्रैटेजिक उमूर के माहिरीन का ख्याल है कि गुज़िश्ता चंद साल में ये ताल्लुकात अब तेल के अलावा स्ट्रैटेजिक ताउन पर आ गए हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने सऊदी अरब के दौरे के दौरान वहां के अंग्रेजी अखबार अरब न्यूज से बात करते हुए वाज़ेह किया कि सऊदी अरब और इंडिया को सिक्योरिटी के हवाले से एक जैसे खदशात हैं। दिफाई इदारों के क़याम के बारे में बात करते हुए उन्होंने दोनों ममालिक के दरमियान स्ट्रैटेजिक ताउन पर भी जोर दिया। दिसंबर 2020 में इंडियन फौजी सरबराह जनरल MM नरवा ने सऊदी अरब पहुंच गए। किसी भी इंडियन फौजी सरबराह का सऊदी अरब का पहला दौरा था। सऊदी अरब की फौज के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल फहद बिन अब्दुल्लाह मोहम्मद अल मुतीर ने भी इंडिया का दौरा किया। स्ट्रैटेजिक उमूर के माहिर और लंदन के किंग्स कॉलेज में बैनुल अक़वामी उमूर के शोबे के सरबराह हर्ष विपंत ने BBC से बात करते हुए बताया कि आज तक की तारीख में इंडिया की सबसे कामयाब खारजी पॉलिसी खलीजी ममालिक के वस्ती एशिया के साथ है। साउथी न्यूज का यह भी कहना है कि कोरोना वबा के बावजूद इंडिया और सऊदी अरब के फौजी अफसरान एक दूसरे के ममालिक के इदारों में तरबियत हासिल कर रहे हैं। ये भी एक इत्तेफाक है कि इस साल इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान कायम सिफारती ताल्लुकात को 75 साल मुकम्मल हो रहे हैं। इसके पेश नज़र इस साल दोनों ममालिक की अफवाज मुश्तरका मशक़ें भी करेंगी। गुज़िश्ता साल दोनों ममालिक की बहरी अफवाज ने मुश्तरका मशक़ें भी की थी। तो क्या वजह है कि तेल से शुरू होने वाले इस रिश्ते में तब्दीली आ रही है? बशबंद और इन जैसे स्ट्रैटेजिक उमूर के माहिरीन का कहना है कि मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल 3 चीज़ों पर मरकूज है: इसराइल, ईरान और अमरीका। अब कई खलीजी ममालिक ने इसराइल के हवाले से अपनी पॉलिसी तब्दील करके सिफारती ताल्लुकात बहाल कर लिए हैं। पिनत कहते हैं कि मगरबी ममालिक और ख़ास तौर पर अमरीका ने जमाल खाशकजी के मामले पर सऊदी अरब से खुद को दूर करना शुरू कर दिया। मशरिक़ वस्ता में जो पोलराइजेशन हो रहा है इसके सिर्फ 2 ही मराकज़ हैं, ईरान और सऊदी अरब। अब सऊदी अरब अपने आप को स्ट्रैटेजिक तौर पर मजबूत कर रहा है और इसके लिए इंडिया बेहतरीन ऑप्शन है। पिनत का कहना है कि पिछले 3 साल में इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान दिफा के हवाले से बहुत कुछ हुआ है, जैसे इंटेलिजेंट मालूमात और साइबर सिक्योरिटी और इंसदाद दहशतगर्दी की मालूमात का तबादला। सिफारती हलकों में यह भी कहा जा रहा है कि ताल्लुकात में नई तब्दीलियों के बायस जब इंडिया ने जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने का ऐलान किया तो सऊदी अरब इंडिया के साथ खड़ा था। इसके अलावा भी ऐसे कई मामले सामने आए हैं जब सऊदी अरब ने वाज़ेह किया कि वो इंडिया के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं करेगा। इंडिया के ताल्लुकात न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि मुत्तहिदा अरब इमारात के साथ भी काफ़ी बदल चुके हैं। यही वजह है कि इस वक्त मुत्तहिदा अरब इमारात भी जम्मू कश्मीर के खित्ते में कई प्रोजेक्ट्स में पैसा लगा रहा है। हर्ष पंत का कहना है कि एक वक्त था जब कहा जाता था कि पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ ऐसा ताल्लुक है जैसे टोली दामन के साथ। तहम अब पाकिस्तान के बजाय सऊदी अरब ने इंडिया के साथ स्ट्रैटेजिक मामलात को मजबूत करना शुरू किया है। वो इंडिया के करीब आ रहा है और इसका सेहरा मोहम्मद बिन सलमान और वजीर आजम नरेंद्र मोदी को जाता है। माहिरीन का कहना है कि पहले इंडिया के सऊदी अरब के साथ सिर्फ तिजारती ताल्लुकात थे क्योंकि इंडिया वहां से 18% खाम तेल दरामद करता रहा है, लेकिन अब ये ताल्लुकात दरामद से ज्यादा हो गए हैं। सऊदी अरब के फौजी कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल फहद बिन अब्दुल्लाह मोहम्मद अल मुतीर को इंडियन साथ के मिसाइल, ड्रोन, हेलीकॉप्टर, बख्तरबंद गाड़ियां और तोपखाना दिखाया गया। सऊदी फौज के कमांडर के साथ फौजी वफ्द को बताया गया है कि इस बार इंडिया ने मुल्क के दिफाई बजट का 25% हिस्सा दिफा से मुताल्लिक स्टार्टअप्स और दिफा से मुताल्लिक तहकीक और तरक्की के लिए मुख्तस किया। माहिरीन का ख्याल है कि मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र सऊदी अरब स्ट्रैटेजिक तौर पर मजीद मजबूत होना चाहता है और वो भी अमरीका से दूरी के बावजूद। ऐसे में इंडिया के साथ बेहतर ताल्लुकात बनाने में उनके लिए कोई रुकावट नहीं। जोशी कहते हैं कि मोहम्मद बिन सलमान ने बहुत सी तब्दीलियां शुरू की। पाकिस्तान की ब्रिगेड को हटा दिया गया,
اب سعودی عرب اپنی فوج کو جدید بنا رہا ہے، یہاں تک کہ امریکہ نے وہاں پر تعینات پیٹریوٹ میزائلوں کو ہٹا دیا۔ اب سعودی عرب تیل کے بعد کی اپنی معیشت کو مضبوط بنانے کے لیے کام کر رہا ہے۔ ان کا خیال ہے کہ سعودی عرب انڈیا کے ساتھ بھی بہتر اسٹریٹجک تعلقات استوار کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اسے کسی اسلامی ملک پہ بھروسہ نہیں۔ جوشی کے مطابق سعودی عرب اب اسلامی ممالک کے بارے میں بہت محتاط ہے، کیونکہ ان ممالک میں مسلمانوں کے اندر مختلف فرقوں کے درمیان کشیدگی ہے۔ انڈیا کے قومی سلامتی کے نائب مشیر اروند گپتا نے BBC کو بتایا کہ سعودی عرب بھی تیزی سے اپنا پروفائل تبدیل کر رہا ہے اور 2030 تک کم از کم 14 سے 15 ایسے شعبوں کی نشاندہی کر چکا ہے جہاں وہ جدت لانا چاہتا ہے۔ اروند گپتا کہتے ہیں کہ محمد بن سلمان اس سمت میں تیزی سے کام کر رہے ہیں اور نہ صرف سعودی عرب بلکہ متحدہ عرب امارات اور خلیجی ممالک جیسے کویت، عمان اور بحرین بھی انڈیا کے ساتھ بہتر تعلقات استوار کرنے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں۔ انڈیا بھی اس سمت میں آگے بڑھ رہا ہے اور یہ ایک بڑی سفارتی کامیابی ہے۔ ناظرین، یوں تو یہ سب اطلاعات ماضی سے تعلقات رکھتی ہیں، لیکن ابھی حال ہی میں ایک نجس عورت کا مدینے میں آنے کا واقعہ کسی بڑی تباہی کا پیش خیمہ ہے۔ جب اسرائیل میں فلسطین کی جنگ شروع ہوئی تو مسلم دنیا کی پریشر کی وجہ سے انڈیا کو سعودی عرب کے ساتھ اپنے مفادات ڈوبتے نظر آئے، کیونکہ اسرائیل کے ساتھ دینے کی بنا پر سعودی عرب نے انڈیا کے ساتھ اظہار ناراضگی کیا، جس کے نتیجے میں خاتون وزیر کو وفد بھیج کر ساتھ ہی اس معاملے کو رفع دفع کرنے کی کوشش کی گئی۔ حقیقتاً اس کا مقصد مسلمانوں کے لیے حج کا جائزہ لینا نہیں بلکہ دوستانہ تعلقات بحال کرنا تھا، اس لیے حج کی سہولت کو بہانہ بنایا گیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمیں نہیں معلوم اس دورے کے پیچھے وزیر موصوفہ کی اپنی ذاتی خواہش تھی یا سعودی حکام کی خود کو لبرل دکھانے کی ایک اور کوشش۔ بہرحال اندازہ ہو گیا کہ سعودی حکام آنے والے دنوں میں تماشا مکہ مکرمہ بھی دکھا سکتے ہیں۔ ویسے ایرانی کو ایک بات کا کریڈٹ ضرور جاتا ہے کہ انہوں نے کبھی بھی مسلمانوں اور اسلام سے دشمنی چھپانے کی کوشش نہیں کی، بلکہ جہاں اور جب موقع ملا کھل کر اپنی ذہنیت کا اظہار کیا۔ اگر تاریخ کا مطالعہ کیا جائے تو معلوم ہوگا کہ 1926 میں حجاز مقدس پر آل سعود کا مکمل اور مضبوط قبضہ ہوا۔ 1927 میں برطانوی حکومت نے آل سعود کی حکومت کی منظوری دی۔ تب سے لے کر اسمرتی ایرانی کے دورے سے پہلے تک سعودی حکمرانوں نے بھی حرم مکہ کی طرح حرم مدینہ میں بھی غیر مسلموں کے داخلے ہونے پر پابندی عائد کر رکھی تھی۔ اپنی اسی پالیسی کے تحت حدود حرم پر باضابطہ اعلانیہ بورڈ لگائے جاتے رہے، جس میں حرم مدینہ کے راستے پر صرف مسلمین کے بورڈ لگائے گئے اور غیر مسلموں کو دوسری جانب ڈائیورٹ کرنے کے لیے غیر المسلمین کے سائن بورڈ آوازہ کیے جاتے تھے۔ اب 98 سال کے طویل وقفے کے بعد اچانک ہی مدینۃ الرسول میں غیر مسلموں کو عزت و احترام کے ساتھ بلانا کیا ظاہر کرتا ہے؟ یہاں یہ بات بھی نوٹ کیے جانے کے لائق ہے کہ جس وقت کو بسد اعزاز مسجد نبوی تک لایا گیا، اس وقت کے نمائندہ ارکان ایک سے زیادہ خداؤں پر ایمان رکھتے ہیں، جس سے اسلام میں شرک مانا جاتا ہے، اور سعودی سلفی اس قدر شرک بیزار بنتے ہیں کہ یا رسول اللہ کہنا بھی ان کے نزدیک شرک ہے۔ اس قدر شرک بیزاری کے باوجود اہل شرک سے اتنی محبت کیوں اور کس لیے؟ ایرانی کا دورہ سعودی عرب سفر اس لیے بھی توجہ کا مرکز رہا ہے کیونکہ اسلامی ملک ہونے کے ناطے سعودی عرب میں خواتین کے لیے حجاب لازمی ہے، اور یہاں کئی مقدس مقامات ہیں جہاں غیر مسلموں کے جانے میں بہت سی رکاوٹیں ہیں۔ 3 سال پہلے تک مکہ اور مدینہ میں تمام غیر مسلموں کے داخلے پہ پابندی تھی، مگر ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے 2021 میں صرف غیر مسلموں کو مدینہ شہر میں داخل ہونے کی اجازت دی ہے۔ 2021 میں ولی عہد نے سعودی عرب میں کچھ آزادانہ اصول نافذ کرتے ہوئے مدینہ منورہ میں مسلمانوں کے لیے داخلے کی اجازت نہ دینے والے بورڈ کو ہٹا دیا تھا۔ واضح رہے کہ سعودی عرب کے تیل کے ذخائر اب کم ہو رہے ہیں، جو اس کی آمدنی کا بڑا ذریعہ ہے۔ یہ فکر سعودی شہزادے کو پریشان کر رہی ہے۔ دوسری جانب ہمسایہ ملک متحدہ عرب امارات دبئی جیسا شہر قائم کر کے پوری دنیا کا مال بن چکا ہے، جہاں بڑی بڑی کمپنیاں کاروبار کے لیے دفاتر کھو رہی ہیں۔ یہی نہیں، دبئی میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے UAE کا تیل پر انحصار کم ہو رہا ہے۔ دبئی کی کامیابی کو دیکھ کر سعودی شہزادہ اب اپنے اسلامی ملک میں بھی اسے دہرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سعودی عرب کو کھول رہے ہیں تاکہ دنیا بھر سے سیاح اور تماش بین آئے اور آمدنی میں اضافہ ہو۔ اتنا نہیں بلکہ سعودی شہزادے محمد بن سلمان نے اسلامی قوانین کو بھی نرم کر دیا جو اب تک مملکت میں رائج تھے۔ اس کے تحت ہی حال میں سعودی عرب میں ایک بڑے فیشن شو کا انعقاد کیا گیا، اس میں دنیا بھر سے ماڈلز حصہ لینے پہنچی ہیں۔ اس کے تحت سال 2021 میں سعودی اتھارٹی نے مدینہ شہر جانے والی سڑک سے صرف مسلمان کا بورڈ ہٹا دیا تھا۔ فی الحال مکے میں مسلمانوں کو ہی جانے کی اجازت ہے، غیر مسلموں کو مدینے میں داخلے کی اجازت سعودی شہزادی کی جانب سے اسلام کا خود ساختہ لبرل چہرہ پیش کرنے کی کوشش کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ مجموعی طور پر جائزہ لیا جائے تو صاف دکھائی دیتا ہے کہ موجودہ حالات میں مسلمان ممالک کی حکومتوں کی پالیسیاں اب مزید لبرل ہو چکی ہیں اور عملاً مسلم امہ جیسی کوئی چیز اپنا وجود نہیں رکھتی۔
دنیا بھر میں تیزی سے بڑھتا اسلاموفوبیا جہاں مسلمانوں کی زندگی مشکل بنا رہا ہے، وہیں مسلم ممالک کی جانب سے مسلمان مخالف قوتوں کے لیے نرم گوشہ اور گرم جوشی کیا گل کھلائے گی، اس کا اندازہ کرنا مشکل نہیں ہونا چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ گزشتہ سال اکتوبر کی 7 تاریخ فلسطینیوں کے لیے قیامت خیز ثابت ہوئی اور اسرائیلی حملوں نے بستیوں کی بستیاں مکینوں سمیت تباہ کر دی۔ لیکن عالمی ضمیر تو چھوڑیے، مسلم امت نام کی چیز بھی ڈھونڈنے سے نہ ملی۔ قتل و غارت گری اپنی جگہ، لیکن زندگی تو چلتی رہتی ہے نا۔ شاید اسی وجہ سے سعودی عرب میں فلمی بیلے اور ثقافتی پروگرامز پوری آب و تاب کے ساتھ منعقد کرنا مجبوری ٹھہرے۔ دوستوں، حکمت مومن کی معراج ہے۔ جب عرب کی بڑھتی ہوئی کم عقلی اس بات کا اشارہ دے رہی ہے کہ گزشتہ قوموں جن پر عذاب آیا ہے ان پر پہلے بدحواسی اور کم عقلی کو مسلط کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے وہ عبرت کا نشان بن کے رہ گئے تھے۔ پاکستان کے معروف مذہبی اسکالر ڈاکٹر اسرار احمد مرحوم نے چند برس قبل اجتماع کے دوران خطاب کرتے ہوئے گریٹر اسرائیل اور مسلمانوں کی حالت زار سے متعلق نبی کریم علیہ السلام کی پیشن گوئی کا ذکر کیا تھا۔ آپ نے کہا تھا کہ گریٹر اسرائیل بنے گا اور ضرور بنے گا، کیونکہ حدیث شریف میں اس کی خبر دی گئی ہے۔ تمام مسلمان ممالک مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل جائیں گے، عراق، اردن، یہاں تک کہ ترکی بھی اور سعودی عرب کا بھی شمالی حصہ ہاتھ سے نکل جائے گا۔ البتہ مدینے پر قبضے کے لیے یہودی جو پروگرام بنا کر بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے پورا نہ ہونے دے گا۔ مدینے میں داخلے کی ان کو اجازت نہ ملے گی۔ یہ سارا کچھ ہونے والا ہے۔ وہ وقت بھی آنے والا ہے جب حضور نبی کریم علیہ السلام کی حدیث مبارکہ کے مطابق ایک شخص کے اگر 1000 بیٹے ہوں گے تو 999 ختم ہو جائیں گے اور ایک بچے گا۔ یہ وقت بھی آنے والا ہے کہ حضور نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اتنی خوفناک جنگ ہوگی جس میں بے پناہ خون ریزی ہوگی کہ پوری زمین لاشوں سے اٹ جائے گی، اور ایسا ہوگا کہ مردار خور پرندے، گدھ، چیل، کوے وغیرہ تو لاشوں کو نوچنے کھانے کے لیے اطراع کریں گے، مگر نفاست پرندے جو لاش کے اوپر اترنے سے گریز کرتے ہیں تو ان میں سے ایک پرندہ اڑتا چلا جائے گا اور اس کو زمین پر کہیں اترنے کی جگہ نہ ملے گی، کیونکہ زمین ساری لاشوں سے اٹی پڑی ہوگی، یہاں تک کہ تھک ہار کر جب اس کے پر مسلسل پرواز سے جواب دے جائیں گے تو وہ گرے گا اور زمین پر موجود لاش پہ گرے گا۔ یہ وقت آنے والا اور یہ وقت یہودیوں کے سپورٹرز ہیں، اس وقت ان کے ہاتھ آئے گا۔ یہ سپورٹرز مکمل طور پر یہودیوں کے ہاتھ میں ہیں۔ ڈاکٹر اسرار کہتے ہیں کہ میرے نزدیک اس کام کے لیے اس ملعون قوم کو، جو کہ حضرت عیسیٰ کے دور سے ملعون ہو چکی ہے، کو باقی رکھا گیا، اس کو موقع دیا گیا اور اس نے اسرائیل بنا لیا۔ تقریباً 2000 سال بعد یہ دوبارہ آباد ہوئے ہیں اس سرزمین میں جہاں سے نکال دیے گئے تھے۔ 70 عیسوی کے اندر یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو استثناء کیوں دیا؟ یہ ایک بڑی تلخ بات ہے۔ قانون تعالیٰ ہے کہ اللہ تعالیٰ منحرف قوم کو اسی وقت ہلاک کر دیتا ہے، جیسا کہ ہمارے علم ہے کہ قوم نوح، قوم ہود، قوم عاد، قوم سمود، قوم شعیب کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا گیا، اور سدوم اور عمورہ کی بستیاں جہاں حضرت لوط علیہ السلام بھیجے گئے اور آل فرعون جو ہلاک کی گئی، ایسا سمجھیے کہ سارے معاملے کو درمیان سے ایک وقفہ دیا گیا۔ حضرت عیسیٰ کو اٹھا لیا گیا اور حضرت عیسیٰ دوبارہ دنیا میں تشریف لائیں گے۔ یہ کیوں کیا گیا؟ اس کا جواب بہت تلخ ہے، جو آپ کی حلق سے بڑی مشکل سے اترے گی۔ یہودی قوم کو زندہ رکھا گیا جو ملعون اور مغضوب علیہم قوم ہے۔ سورہ فاتحہ میں سب مفسرین لکھتے ہیں کہ الضالین سے مراد نصارہ لی گئی اور مغضوب علیہم یہودیوں کو کہا گیا۔ ایک مغضوب اور ملعون قوم کے ہاتھوں آخری امت محمدیہ اور اس کا بھی بہترین حصہ، اس پر عذاب ان کے ہاتھوں آئے گا۔ عربوں پر عذاب یہودیوں کے ہاتھوں آئے گا، اس لیے یہودیوں کو بچایا گیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر اسرار مرحوم ایک واقعہ سناتے ہوئے کہتے ہیں کہ مولانا اسرائیل صاحب بتایا کرتے تھے، وہ یوپی اتر پردیش بھارت کے راجپوت تھے۔ وہ بتاتے تھے کہ ہمارے ہاں اگر کوئی نوجوان بڑی گری حرکت کرتا تو اس کے سر پر چمار، سوئپر کے ہاتھوں جوتا لگوایا جاتا۔ ڈاکٹر اسرار نے کہا کہ یہ اس لیے کہ اگر راجپوت کے سر پر راجپوت کے ہاتھوں جوتا لگوایا جاتا تو جوتا لگنے کی تکلیف تو ہوگی، لیکن یہ تسلی رہتی کہ چلو راجپوت کا ہی جوتا لگا، مگر اگر راجپوت کے سر پر چمار کا جوتا لگے تو جوتا پڑنے کی تکلیف تو اپنی جگہ، مگر چمار کے ہاتھوں جوتا لگنے سے جو ذلت کے راجپوت کے سر پر ایک چمار جوتا لگا رہا ہے الگ ہے۔ امت محمدیہ سب سے خیر امت ہے، اس لیے اس کے لیے عذاب بھی بدترین آئے گا، اور کن پر آئے گا؟ اس امت کا جو اصل نیوکلیس مرکزہ ہے عرب۔ پنت کہتے ہیں کہ مغربی ممالک اور خاص طور پر امریکہ نے جمال خاشقجی کے معاملے پر سعودی عرب سے خود کو دور کرنا شروع کر دیا۔ مشرق وسطی میں جو پولرائزیشن ہو رہا ہے، اس کے صرف 2 ہی مراکز ہیں، ایران اور سعودی عرب۔ اب سعودی عرب اپنے آپ کو اسٹریٹجک طور پر مضبوط کر رہا ہے اور اس کے لیے انڈیا بہترین آپشن ہے۔ پنت کا کہنا ہے کہ پچھلے 3 سال میں انڈیا اور سعودی عرب کے درمیان دفاع کے حوالے سے بہت کچھ ہوا ہے، جیسے انٹیلیجنٹ معلومات اور سائبر سیکیورٹی اور انسداد دہشت گردی کی معلومات کا تبادلہ۔ سفارتی حلقوں میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ تعلقات میں نئی تبدیلیوں کے باعث جب انڈیا نے جموں کشمیر سے آرٹیکل 370 ہٹانے کا اعلان کیا
तो सऊदी अरब इंडिया के साथ खड़ा था। इसके अलावा भी ऐसे कई मामले सामने आए हैं जब सऊदी अरब ने वाज़ेह किया कि वो इंडिया के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं करेगा। इंडिया के ताल्लुकात न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि मुत्तहिदा अरब इमारात के साथ भी काफ़ी बदल चुके हैं। यही वजह है कि इस वक्त मुत्तहिदा अरब इमारात भी जम्मू कश्मीर के खित्ते में कई प्रोजेक्ट्स में पैसा लगा रहा है। हर्ष पंत का कहना है कि एक वक्त था जब कहा जाता था कि पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ ऐसा ताल्लुक है जैसे चोली दामन के साथ, तहम अब पाकिस्तान के बजाय सऊदी अरब ने इंडिया के साथ स्ट्रैटेजिक मामलात को मजबूत करना शुरू किया है। वो इंडिया के करीब आ रहा है और इसका सेहरा मोहम्मद बिन सलमान और वजीर आजम नरेंद्र मोदी को जाता है। माहिरीन का कहना है कि पहले इंडिया के सऊदी अरब के साथ सिर्फ तिजारती ताल्लुकात थे, क्योंकि इंडिया वहां से 18% खाम तेल दरामद करता रहा है, लेकिन अब ये ताल्लुकात दरामद से ज्यादा हो गए हैं। सऊदी अरब के फौजी कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल फहाद बिन अब्दुल्लाह मोहम्मद अल मुतीर को इंडियन साथ के मिसाइल, ड्रोन, हेलीकॉप्टर, बख्तरबंद गाड़ियां और तोपखाना दिखाया गया। सऊदी फौज की कमांडर के साथ फौजी वफ्द को बताया गया है कि इस बार इंडिया ने मुल्क के दिफाई बजट का 25% हिस्सा दिफा से मुताल्लिक स्टार्टअप्स और दिफा से मुताल्लिक तहकीक और तरक्की के लिए मुख्तस किया। माहिरीन का ख्याल है कि मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र सऊदी अरब स्ट्रैटेजिक तौर पर मजीद मजबूत होना चाहता है, और वो भी अमरीका से दूरी के बावजूद। ऐसे में इंडिया के साथ बेहतर ताल्लुकात बनाने में उनके लिए कोई रुकावट नहीं। जोशी कहते हैं कि मोहम्मद बिन सलमान ने बहुत सी तब्दीलियां शुरू की। पाकिस्तान की ब्रिगेड को हटा दिया गया। अब सऊदी अरब अपनी फौज को जदीद बना रहा है, यहाँ तक कि अमेरिका ने वहां पर तैनात पैट्रियट मिसाइलों को हटा दिया। अब सऊदी अरब तेल के बाद की अपनी मईशत को मजबूत बनाने के लिए काम कर रहा है। उनका ख्याल है कि सऊदी अरब इंडिया के साथ भी बेहतर स्ट्रैटेजिक ताल्लुकात इस्तवार करना चाहता है, क्योंकि उसे किसी इस्लामी मुल्क पर भरोसा नहीं। जोशी के मुताबिक सऊदी अरब अब इस्लामी ममालिक के बारे में बहुत मुहतात है, क्योंकि इन ममालिक में मुसलमानों के अंदर मुख्तलिफ फ़िरक़ों के दरमियान कशीदगी है। इंडिया के कौमी सलामती के नायब मुशीर अरविंद गुप्ता ने BBC को बताया कि सऊदी अरब भी तेजी से अपना प्रोफाइल तब्दील कर रहा है और 2030 तक कम से कम 14 से 15 ऐसे शोबों की निशानदेही कर चुका है जहां वो जिद्दत लाना चाहता है। अरविंद गुप्ता कहते हैं कि मोहम्मद बिन सलमान इस सिमत में तेजी से काम कर रहे हैं और न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि मुत्तहिदा अरब इमारात और खलीजी ममालिक जैसे कुवैत, ओमान और बहरीन भी इंडिया के साथ बेहतर ताल्लुकात इस्तवार करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। इंडिया भी इस सिमत में आगे बढ़ रहा है और ये एक बड़ी सिफारती कामयाबी है। नाज़रीन, यूं तो ये सब इत्तलात माजी से ताल्लुकात रखती हैं, लेकिन अभी हाल ही में एक नजिस औरत का मदीने में आने का वाक़या किसी बड़ी तबाही का पेश क़दम है। जब इसराइल में फ़लस्तीन की जंग शुरू हुई तो मुस्लिम दुनिया की प्रेशर की वजह से इंडिया को सऊदी अरब के साथ अपने मफादात डूबते नजर आए, क्योंकि इसराइल के साथ देने की बिना पर सऊदी अरब ने इंडिया के साथ इजहार नाराजगी किया, जिसके नतीजे में खातून वजीर को वफ्द भेजकर साथ ही इस मामले को रफा दफा करने की कोशिश की गई। हकीकतन इसका मकसद मुसलमानों के लिए हज का जायजा लेना नहीं बल्कि दोस्ताना ताल्लुकात बहाल करना था, इसलिए हज की सहूलत को बहाना बनाया गया। आपको बताते चलें कि हमें नहीं मालूम इस दौरे के पीछे वजीर मौसूफा की अपनी जाती ख्वाहिश थी या सऊदी हुकाम की खुद को लिबरल दिखाने की एक और कोशिश। बहरहाल अंदाजा हो गया कि सऊदी हुकाम आने वाले दिनों में तमाशा मक्का मुकर्रमा भी दिखा सकते हैं। वैसे ईरानी को एक बात का क्रेडिट जरूर जाता है कि उन्होंने कभी भी मुसलमानों और इस्लाम से दुश्मनी छुपाने की कोशिश नहीं की, बल्कि जहां और जब मौका मिला खुलकर अपनी जहनियत का इजहार किया। अगर तारीख का मुताला किया जाए तो मालूम होगा कि 1926 में हिजाज मुक़द्दस पर आले सऊद का मुकम्मल और मजबूत कब्जा हुआ। 1927 में बरतानवी हुकूमत ने आले सऊद की हुकूमत की मंजूरी दी। तब से लेकर इस्मरती ईरानी के दौरे से पहले तक सऊदी हुक्मरानों ने भी हरम मक्का की तरह हरम मदीना में भी गैर मुस्लिमों के दाखिले होने पर पाबंदी आयद कर रखी थी। अपनी इसी पॉलिसी के तहत हुदूद हरम पर बाज़ाब्ता एलानिया बोर्ड लगाए जाते रहे, जिसमें हरम मदीना के रास्ते पर सिर्फ मुस्लिमीन के बोर्ड लगाए गए और गैर मुस्लिमों को दूसरी जानिब डाइवर्ट करने के लिए गैर मुस्लिमीन के साइन बोर्ड आवाजा किए जाते थे। अब 98 साल के तवील वक्फे के बाद अचानक ही मदीनतुर रसूल में गैर मुस्लिमों को इज्जत व एहतराम के साथ बुलाना क्या जाहिर करता है। यहाँ ये बात भी नोट किए जाने के लायक है कि जिस वक्त को बसद एजाज मस्जिद नबवी तक लाया गया, उस वक्त के नुमाइंदा अरकान एक से ज्यादा खुदाओं पर ईमान रखते हैं, जिससे इस्लाम में शिर्क माना जाता है। और सऊदी सल्फी इस कदर शिर्क बेजार बनते हैं कि या रसूलल्लाह कहना भी उनके नजदीक शिर्क है। इस कदर शिर्क बेजारी के बावजूद अहले शिर्क से इतनी मोहब्बत क्यों और किस लिए? ईरानी का दौरा सऊदी अरब सफर इसलिए भी तवज्जो का मरकज रहा है क्योंकि इस्लामी मुल्क होने के नाते सऊदी अरब में खवातीन के लिए हिजाब लाजमी है और यहाँ कई मुकद्दस मकामात हैं जहाँ गैर मुस्लिमों के जाने में बहुत सी रुकावटें हैं। 3 साल पहले तक मक्के और मदीना में तमाम गैर मुस्लिमों के दाखिले पर पाबंदी थी, मगर वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने 2021 में सिर्फ गैर मुस्लिमों को मदीना शहर में दाखिल होने की इजाजत दी है। 2021 में वली अहद ने सऊदी अरब में कुछ आज़ादाना उसूल नाफिज करते हुए
मदीना मुनव्वरा में मुसलमानों के लिए दाखिले की इजाज़त न देने वाले बोर्ड को हटा दिया था। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब के तेल के ज़खायर अब कम हो रहे हैं, जो उसकी आमदनी का बड़ा जरिया है। ये फिक्र सऊदी शहजादे को परेशान कर रही है। दूसरी जानिब हमसाया मुल्क मुत्तहिदा अरब इमारात दुबई जैसा शहर कायम करके पूरी दुनिया का माल बन चुका है, जहां बड़ी बड़ी कंपनियां कारोबार के लिए दफातर खो रही हैं। यही नहीं, दुबई में अरबों डॉलर की सरमायाकारी की जा रही है, जिसकी वजह से यूएई का तेल पर इन्हिसार कम हो रहा है। दुबई की कामयाबी को देखकर सऊदी शहजादा अब अपने इस्लामी मुल्क में भी इसे दोहराने की कोशिश कर रहे हैं। सऊदी अरब को खोल रहे हैं ताकि दुनिया भर से सयाह और तमाशबीन आए और आमदनी में इजाफा हो। इतना नहीं, बल्कि सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान ने इस्लामी कवानीन को भी नरम कर दिया जो अब तक मुमलिकत में राइज थे। इसके तहत ही हाल में सऊदी अरब में एक बड़े फैशन शो का इनेकाद किया गया। इसमें दुनिया भर से मॉडल्स हिस्सा लेने पहुंची हैं। इसके तहत साल 2021 में सऊदी अथॉरिटी ने मदीना शहर जाने वाली सड़क से सिर्फ मुसलमान का बोर्ड हटा दिया था। फिलहाल मक्के में मुसलमानों को ही जाने की इजाजत है। गैर मुस्लिमों को मदीने में दाखिले की इजाजत सऊदी शहजादी की जानिब से इस्लाम का खुद साख्ता लिबरल चेहरा पेश करने की कोशिश के तौर पर देखा जा रहा है। मजमूई तौर पर जायजा लिया जाए तो साफ दिखाई देता है कि मौजूदा हालात में मुसलमान ममालिक की हुकूमतों की पॉलिसियां अब मजीद लिबरल हो चुकी हैं और अमलन मुस्लिम उम्मा जैसी कोई चीज अपना वजूद नहीं रखती। दुनिया भर में तेजी से बढ़ता इस्लामोफोबिया जहां मुसलमानों की जिंदगी मुश्किल बना रहा है, वहीं मुस्लिम ममालिक की जानिब से मुसलमान मुखालिफ कुव्वतों के लिए नरम गोशा और गर्मजोशी क्या गुल खिलाएगी, इसका अंदाजा करना मुश्किल नहीं होना चाहिए। यही वजह है कि गुज़िश्ता साल अक्टूबर की 7 तारीख फलस्तीनियों के लिए क़यामत खेज साबित हुई और इसराइली हमलों ने बस्तियों की बस्तियां मकीनों समेत तबाह कर दी। लेकिन आलमी ज़मीर तो छोड़िए, मुस्लिम उम्मा नाम की चीज भी ढूंढने से ना मिली। कत्ल गारत गरी अपनी जगह, लेकिन जिंदगी तो चलती रहती है ना। शायद इसी वजह से सऊदी अरब में फिल्मी बेले और सकाफती प्रोग्राम्स पूरी आबोताब के साथ मुनक्किद करना मजबूरी ठहरे। दोस्तों, हिकमत मोमिन की मेराज है। जब अरब की बढ़ती हुई कमअक्ली इस बात का इशारा दे रही है कि गुज़िश्ता कौमों जिन पर अजाब आया है उन पर पहले बदहवासी और कम अकली को मुसल्लत किया गया था, जिसकी वजह से वो इबरत का निशान बन के रह गए थे। पाकिस्तान के मारूफ मजहबी स्कॉलर डॉक्टर स्टार अहमद मरहूम ने चंद बरस कबल इज्तिमा के दौरान खिताब करते हुए ग्रेटर इसराइल और मुसलमानों की हालत ज़ार से मुताल्लिक़ नबी करीम अलैहिस्सलाम की पेशनगोई का जिक्र किया था। आपने कहा था कि ग्रेटर इसराइल बनेगा और ज़रूर बनेगा, क्योंकि हदीस शरीफ में इसकी खबर दी गई है। तमाम मुसलमान ममालिक मुसलमानों के हाथ से निकल जाएंगे। इराक, उर्दन, यहाँ तक कि तुर्की भी और सऊदी अरब का भी शुमाली हिस्सा हाथ से निकल जाएगा। अलबत्ता मदीने पर कब्जे के लिए यहूदी जो प्रोग्राम बनाकर बैठे हैं, अल्लाह ताला उसे पूरा ना होने देगा। मदीने में दाखिले की उनको इजाज़त ना मिलेगी। ये सारा कुछ होने वाला है। वो वक्त भी आने वाला है जब हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारका के मुताबिक एक शख्स के अगर 1000 बेटे होंगे तो 999 खत्म हो जाएंगे और एक बचेगा। ये वक्त भी आने वाला है कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इतनी खौफनाक जंग होगी जिसमें बेपनाह खूंरेज़ी होगी कि पूरी ज़मीन लाशों से अट जाएगी। और ऐसा होगा कि मुर्दार खोर परिंदे, गिद्ध, चील, कव्वे वगैरह तो लाशों को नोचने खाने के लिए इतरा करेंगे, मगर नफासत परत परिंदे जो लाश के ऊपर उतरने से गुरेज करते हैं तो उनमें से एक परिंदा उड़ता चला जाएगा और उसको जमीन पर कहीं उतरने की जगह न मिलेगी, क्योंकि जमीन सारी लाशों से अटी पड़ी होगी। यहाँ तक कि थक हार कर जब उसके पर मुसलसल परवाज से जवाब दे जाएंगे तो वो गिरेगा और जमीन पर मौजूद लाश पे गिरेगा। ये वक्त आने वाला और ये वक्त यहूदियों के सपोर्टर्स हैं, उस वक्त उनके हाथ आएगा। ये सपोर्टर्स मुकम्मल तौर पर यहूदियों के हाथ में है। डॉक्टर सार कहते हैं कि मेरे नज़दीक इस काम के लिए उस मलऊन कौम को, जो कि हजरत ईसा के दौर से मलऊन हो चुकी है, को बाकी रखा गया। इसको मौका दिया गया और उसने इसराइल बना लिया। तकरीबन 2000 साल बाद ये दोबारा आबाद हुए हैं उस सरजमीन में जहां से निकाल दिए गए थे। 70 ईस्वी के अंदर ये सारा कुछ क्यों हो रहा है? अल्लाह ताला ने इस कौम को इस्तिस्ना क्यों दिया? ये एक बड़ी तल्ख बात है, जिसके बारे में नबी करीम अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारका है कि अरब के लिए बहुत बड़ी हलाकत है। और आज हमें नजर आ रहा है कि वो मलऊन और मकदूब अलैहिम कौम यहूदी उनके सीने में खंजर की तरह घोपी गई है और 30 करोड़ के करीब अरब बेहमियती, बेगैरती, बुज़दिली, कमजोरी, जिल्लत, मस्किनत की मिसाल बने हैं। क्या कोई बोल सकता है उस इसराइल के खिलाफ? क्या आज कोई बोल सकता है? 30 से 35 लाख यहूदी इसराइल में आबाद हैं, जबकि इससे ज्यादा अमेरिका में मौजूद है। 50 लाख के करीब और दुनिया भर में 1.25 करोड़ के करीब आबाद हैं, लेकिन इस कदर ताकतवर हैं कि जो चाहते हैं करते हैं। इराक की एटमी इंस्टॉलेशन को तबाह बर्बाद किया और इस बात से अंदाजा लगाए कि जब इसराइली तैयारे इराक की एटमी इंस्टॉलेशन को तबाह करके वापस गए तो सऊदी अरब की फिजा में उन्होंने रिफ्यूलिंग की। अल्लाह ताला ने यह कोड़ा यहूदी मुसलमानों के लिए रखा है।
جتنا اعلیٰ مقام اللہ تعالیٰ نے عربوں کو دیا کہ ان میں نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بٹھایا، ان کی زبان میں اپنا آخری کلام نازل کیا، تو ان کی ذمہ داری بھی بہت ہے۔ دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔